खास कर मुसलमान जो मेरे भाई बहन कनाडा में, यूके में, अमेरिका में, यूरोप के किसी भी जगह बैठे हैं जहाँ पे उनके बच्चे मगरबी माहौल में ढल चुके हैं, उन बहन भाइयों के लिए ख़ास तौर पे दुआ कि पिछले कुछ दिनों से मुतवातर डेली एक दो ऐसे लोग, ऐसी बहनें रब्ता करते हैं जिनके बच्चे इस्लाम से दूर हो चुके हैं, गैर मज़हब में शादी करना चाह रहे हैं या कर चुके हैं, घर छोड़ के चले गए हैं, चाहे वो लड़की है चाहे वो लड़के हैं। क्योंकि इस दुनिया में सबसे ज़्यादा जो तकलीफ़ की बात होती है वो औलाद का दुख होता है। तो अल्लाह ताला ऐसी औलाद को हदायत दे और तमाम मुसलमान जो बाहर बैठे हैं उनको भी हदायत दे, उनका ईमान मजबूत करे और अपनी दीन की मोहब्बत उनके दिल में पैदा फरमा दे। आज जो आपके लिए अमल लेकर आया हूँ, ये अमल दुश्मन को तबाह बर्बाद करने और रुसवा करने के लिए है। अगर कोई ऐसा दुश्मन है जो आपकी जान पर, आपकी माल पर, आपकी इज़्ज़त पर आ गया है, बारहा माफ़ करने के बावजूद, कहने के बावजूद नहीं समझ रहा, नहीं मान रहा, उसको समझ नहीं आ रही, उसके लिए अमल कर सकते हैं। या कोई ऐसा शख्स जो दीन के ख़िलाफ़ चल रहा है, जो दीन की मुखालफत कर रहा है, उसके लिए आप ये अमल कर सकते हैं। नाजायज़ नहीं करना। बेशक अल्लाह ताला उन लोगों को पसंद फरमाता है जो माफ़ करते हैं, लेकिन कुछ गलतियाँ, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो शैतान बन चुके होते हैं, बारहा माफ़ करने के बावजूद समझते नहीं हैं। तो ये अमल पूरा देखिएगा वीडियो, क्योंकि ये नक्श के साथ अमल भी है आसान सा एक, वो भी करना है। तो इंशाअल्लाह चंद ही घंटों में, ज़्यादा से ज़्यादा 1 से 2 दिन में इंशाअल्लाह दुश्मन तबाह बर्बाद हो जाएगा, ज़लील व रुसवा हो जाएगा। लिखने से पहले जो इस अमल की रूहानी इजाज़त चाहते हैं, 41 बार 41 टाइम दुरूशी पढ़ के कमेंट्स बॉक्स में इंशाअल्लाह लिख दें, रूहानी तौर पर इजाज़त है। लिखने से पहले सदका खैरात ज़रूर करें। कोई बच्चा हैज़ वाली औरत आपके पास नहीं होनी चाहिए। अगर आप ख़ुद औरत हैं तो पाक साफ़ हालत में लिखना है। जिस कमरे में बैठ के लिखें या अमल करें, कोई जानदार की तस्वीर ना लगी हो। आपने ये नक्श दिन के टाइम किसी वक्त भी बनाना है। सबसे पहले तो नक्श बनाएं, 9 खाने बना लें, जैसे ये मैंने 9 खाने बनाए हुए हैं। सबसे पहले ऊपर ब्लैक कलर का पेन होना चाहिए, सादा कागज़ लाइनों वाला नहीं। या इज़राइल या इज़राइल या इज़राइल या इज़राइल, चारों खानों पे लिख लें। उसके बाद खाना नंबर 1, 3 1 7 3 1 8 3 1 9 3 0 3 2 0 सॉरी 3 2 1 3 2 2 3 2 3 3 2 4 3 2 5। इस चाल के मुताबिक इस नक्श को फिल कर लें। जब फिल कर लिया तो इसके नीचे दुश्मन का नाम बिन माँ का नाम लिखना है। अगर दुश्मन औरत है तो नाम बिनते माँ का नाम। अगर दुश्मन ज़्यादा हैं, 2 हैं, 3 हैं, 4 हैं, 5 हैं, तो सबके नाम नीचे लिख लें। फिर जब ये नाम लिख लिया, आगे प्लस का निशान डालें, फिर नाम, फिर प्लस का निशान डालें, फिर नाम, या नीचे नीचे करके नाम लिख लें जो दुश्मन है। लेकिन बेहतर ये कि एक बंदे के लिए करें। जब ये आपने नक्श तैयार कर लिया तो फिर क्या करना है आपने, उससे पहले ही आपने कुछ चीज़ें अपने पास रख लेनी है। उनमें से एक बकरी या बकरे का दिल चाहिए आपको, चाहे कटा हुआ हो, 2 हिस्से हों, ज़्यादा हिस्से नहीं हों, या 2 हिस्से हुए हों या साबुत हो। साबुत होगा तो उस दरमियान में काट लीजिएगा। अगर कटा हुआ तो वो ठीक अपने पास रख लें। 7 सुइयाँ चाहिए, 7 सुइयाँ चाहिए आपको ब्रीक, वो 7 सुइयाँ भी अपने पास रख लें। सुपारा नंबर 30 खोलें, सूरह फील। ये अमल मैंने तकरीबन 1.5 साल पहले भी यूट्यूब पे अपलोड किया था। तो वो सुइयाँ अपने पास रखकर एक सुई अपने सामने रखें और 7 मरतबा सूरह फील पढ़ के उस पर दम करनी है। दूशिफ नहीं पढ़ना, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहीं पढ़नी, नीयत करके। एक सुई पे दम कर लिया तो एक सुई को, दिल को जब काट लिया था तो आपने नक्श को फोल्ड करके छोटा सा करके दिल के अंदर रख देना है। फिर एक सुई को जब पढ़ लिया तो एक सुई इस तरह दिल में चुभानी है कि एक तरफ से डले और दूसरी तरफ से निकले, जैसे कि दिल भी बंद होता जाए, वो पैवंदकारी होती जाए। एक सुई लगा दी, फिर दूसरी सुई पे 7 मरतबा सूरह फील पढ़ें और दूसरी सुई चुभो दें दिल के अंदर। इसी तरह एक साइड से डालें, दूसरी साइड से निकले, ताकि दिल भी बंद होता जाए। इसी तरह 7 सुइयों को इसी तरह हर सुई पे 7 मरतबा सूरह फील पढ़नी है और 7 सुइयों को दिल के अंदर चुभवा देना है, इस तरह के दिल भी बंद हो जाए, उसकी पैवंदकारी हो जाए। जब आप ये अमल कर लें तो आप कोई पॉली पैक वगैरह ले लें, शापर वगैरह, उसके अंदर इसको रख लें। अगर मेरी कोई बहन भाई ऐसे हैं जो कब्रस्तान नहीं जा सकते तो वो पहले किसी को अरेंज कर लें कि उसी वक्त
اسی وقت کا مطلب 10-15 منٹ میں 20 منٹ میں، کیونکہ دل پڑا رہے گا آدھا گھنٹہ تو وہ خراب ہونا شروع ہو جائے گا. تو اسی وقت آپ نے پکڑنا ہے اس دل کو جس کے اندر سوئیاں، جس پہ عمل کیا ہوا ہے سوئیاں والا. آپ نے قبرستان لے جانا ہے، چاہے وہ جتنا مرضی دور ہے قبرستان، یہ اب آپ کا ہیڈنگ ہے. وہاں لے جا کر آپ نے دیکھنا ہے، تختیاں لگی ہوتی ہیں ہر جگہ پہ. آپ نے کئی بار 2 سال پرانی قبر ہوتی ہے لیکن لگتی بہت پرانی ہے، کیونکہ پیچھے جو ہوتے ہیں اس کے بچے ان کے یا بہن بھائی ان کے، وہ پیر بھی نہیں کرتے قبر کی، تو قبر کی حالت خراب ہونا شروع ہو جاتی ہے. جیسے بارشیں ہوتی ہیں تو قبر بیٹھ جاتی ہیں اکثر جگہ پہ. تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ تختی والی دیکھیں جس پہ کم از کم 10 سال پرانی ہو. تو اس قبر کی کسی بھی حصے سے اگر کوئی سوراخ بنا ہوا ہے تو ٹھیک، ورنہ تھوڑا سا اس کو مٹی کونے سے پاؤں کی سائڈ سے اتار لیں. اور یہ جو عمل ہے جو آپ نے کیا ہوا ہے، دل ہے بنایا ہوا ہے، اس کو اس کے اندر ڈال دیں اور اوپر مٹی لگا کے پھر بند کر دیں. اللہ کے حضور وہیں کھڑے ہو کے دعا کریں اپنے دشمنوں کا نام لے کر کہ ان کو تباہ و برباد کر دے، اللہ میرے ذلیل و رسوا کر دے. کہہ کے واپس آ جائیں. جس رستے سے جانا ہے کوشش کریں اس رستے سے واپس نہ آئیں. انشاءاللہ چند ہی گھنٹوں میں، چند ہی دنوں میں، میکسیمم 1 سے 2 دن یا میکسیمم تیسرا دن، انشاءاللہ اس کا رزلٹ بہت زبردست ہے. یہ بہت ہی پاورفل اور مجرب ہے. جس کے لیے کریں گے تباہ و برباد ہونا شروع ہو جائے گا، ذلیل و رسوا ہونا شروع ہو جائے گا. لیکن شرط یہ ہے کہ ناجائز نہیں کرنے. اگر چھوٹی موٹی غلطیاں ہیں تو معاف کر دیں، ورنہ آپ خود بھی بدلہ لے سکتے ہیں. لڑائی جھگڑے والی بات ہے تو کوئی پولیس کمپلین یا جو بھی ہے. لیکن یہ عمل تب کریں جب آپ کو لگے کہ بس اب اس کے بعد کوئی حل نہیں ہے میرے پاس. چاہے عورت ہیں چاہے مرد ہیں، یہ یاد رکھیے گا. میں نے اکثر عورتوں کو دیکھا چھوٹی چھوٹی بات پہ ساس کو مارنے چل پڑتی ہیں، نند کو مارنے چل پڑتی ہیں، جٹھانی کو. اور کئی جگہ پہ ساس اور نندیں ہوتی ہیں بہو کو، ابھی 6 مہینے شادی کو گزرے ہیں، بس ہم کہتے ہیں یا گھر چھوڑے یا مار دیں. بھائی، سکے بھائی، ایون اولاد، کچھ بندوں نے رابطہ کیا جو اپنے باپ کو مارنے کے چکر میں تھے. تو خدا کا واسطہ ہے، اللہ کا واسطہ ہے، اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ ہے. یہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر معاف کرنا سیکھیں. اگر باپ نے کوئی غلطی کی ہے، جتنی مرضی غلطی کی ہے، لیکن آپ کو کوئی حق نہیں ہے. اسی طرح خیال رکھیں جس طرح آپ کی بیٹیاں ہیں، دوسروں کی بیٹیوں کو وہ اپنی بیٹی سمجھیں. اگر آپ کی بہو ہے تو اس کو بیٹی سمجھیں. اگر آپ کی ساس ہے تو اس کو اپنی ماں سمجھیں. غلطیاں کوتاہیاں کس میں نہیں ہوتی؟ ہر انسان میں کمی ہے سوائے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے. وہ ایک کمپلیٹ تھے کہ دنیا ہی ان کے لیے بنی تھی، رحمت للعالمین تھے وہ. تو خدا را چھوٹی چھوٹی باتوں کو معاف کرنا سیکھیں. جہاں پہ بس ہو جائے، بہت مشکل ہو جائے، تب یہ عمل کیجیے گا. واٹس ایپ پر میرے بھائی بہن جو آتے ہیں، صرف وائس میسیج چھوڑنا کہ یہ ہمارا کام ہے، میں آن لائن ہوں یا نہیں ہوں، کال نہیں کرنی. واٹس ایپ پر اگر آپ نے کوئی نقش بنوانے ہیں، کوئی عمل کروانا ہے، چاہے آپ جہاں مرضی بیٹھے ہیں ہدیتاً، تو آپ رابطہ کر لیں. ورنہ ویڈیوز میں تقریباً ہر چیز بتائی ہوتی ہے. ویڈیو کو دیکھیں، ایک بار نہیں سمجھے دوسری بار دیکھیں. ویڈیو کو آگے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے. واٹس ایپ پر ویڈیو کو دیکھیں، اس پر عمل کریں. اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے. اجازت لینے کے لیے 41 ٹائم دروشی پڑھ کے کامنٹس باکس میں انشاءاللہ لکھ دیں. روحانی اجازت ہے. اللہ ہم سب کو اسلام کے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.